शेख आदिल अल्बास तो होते हैं, वैसे भी बहुत प्यारा पढ़ने वाले, कारी साहब भी दोस्त हैं, हसन रजा साहिब। तो बहरहाल आज की जो हमारी हाज़िरी है तो वो तो फ़कत हज़रत बाबा मोहम्मद ताहिर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तवज्जुहात हासिल करना मकसूद है। मौसमी बुखार है, कोई तीन रोज़ से तकरीबन, तो गले की कह रहे हैं, और आप सबको इनके साथ जुड़े रहने से की सादत नसीब फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्ली शैइन वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वल्लाहु अला कुल्ली शैइन واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله. الله ما شاء الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الذين يذكرون الله قياما وقعودا
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد فزد، بارك الله في صوتك. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ربنا فاغفر لنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا ربنا فاغفر لنا
وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق